नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ानो मा तासो ता दिन मख के प बरखे के दा वेली वो चे दे दारू तजवीज़ कौन की के हाँ चे कोताही औ कमी नवी और दारू इस्तेमाल वालों की हम चे कोताही अ कभी नहीं और सरा परहेज हम वी ब्या बीमारी ख़त्मेगी हमू और तासो दा रोजा उलरू और रोजे तजवीज़ कौन के अल्लाह दे दे इबादत उकड़ू स इबादत तजवीज़ कौन के अल्लाह दे और दे तरावो पर शांत दे तजवीज़ कौन के सैयदुल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे वहाँ उकड़ू खोबूंगे या सही तरीके सर उनकड़ू और या उकड़ू सही तरीके सर हो परहेज शिकुम पकार दे हागा मुंग तासो न कहूँ। असल वजह दादा माँ और ताता द रमज़ानुल मुबारक तारुफ दगा पिजनगली पकार दा यो लोई वलीउल्लाह शाह अब्दुल गनी फूलपुरी रहमतुल्लाह अलैह तेर शवे दे हावी तयो मुरीद रा गए अब हावी उतनी चे हज़रत हज तज़मा दा मुरीद मख के ना हो सो हजो ततलैओ मुद्दे सवाल पो कि चहल तज़ीन हुकुम ज़ाय तज़े चे हज अदा के वे काबे तज़म वे काबा सशे दे वे द अल्लाह कोर दे वे दे चा कोर ते चे सोक वर्जी नो आगे सरा अवल तारुफ हम कवी सलाम दुआ कवी अखबला में इसके पेजनगली ताल्लुक़ राशि हला ब्याद कोर तवर्जी और हल तमेल मकीगी आया अल्लाह ताला जल्ल शानु सरा तारुफ्ता ताल्लुक़ तिश्ता और तवील चीज़ बस दोनों ख़ुबों पोहेगु चे अल्लाह पज़ात व सिफ़ात बांधे ममुंग तासु ईमान रावड़ो जिस अहकाम राले गली पागे बांधे बमुंग तासु अमल कऊ नूर माता पता निश्ता दा नूर तवील चे यो काल अवल मा सरा तेर का आगे नपस ब्या ब्या हज तलाश चूँकि दादा दो नफली हज वो नो यो काल हिसार शो दुई सरे यो काल तेर को पा यो काल सोहबत के द औलिया व सोहबत औलिया व सर यानी नाश्ता पास्ता द दुई मजलस के नाश्ता है द दुई हिदायत मुताबिक ज़िंदगी तेरवल नसाइह बांध अमल कवल दाद शुरू करल दौलिया दा नाश्ता पास्ता बेफ़ायदे नवी खाम खा असर वी पदे के हाँ खो परेदा ची वफात वी द अगे ख्वात कस्ता कब्र वी ब्या हम फ़ायदा कवी हज़रत शाह अब्दुल गनी फूलपुरी रहमतुल्लाह अलैह सर यो काल तेर को यो काल नपस लाड़ो चिकला बैतुल्लाह शरीफ तलाड़ो और अलता हज हम वो को ब्यार आ गए नो हज़रत फूलपुरी रहमतुल्लाह अलैह तपोस कही चे हज देवो को हाँ जी वो यदि हज अनूर व हजूर मेस के जैसा फ़र्क महसूस को वे डेर वही संगे वह मख के बस लदीवालूना रा तावेदुल और तावेदुलो बस दगा जमा सोच वो चे बस दीवालूना बरा तावेग मा तवाह बपुरशी हो उस बात द अल्लाह तबारक व ताला इस्तिहज़ार व दाहे तजलियात इस्तिहज़ार व माविल चिदाल द अल्लाह नूरानियात अल्लाह ताला जल्ल शानो नेमतुना तजल्लीगाने द अल्लाह ताला जल्ल शानो खुसूसी मेहरबानी गाने दल तराकुजेगी
نو گویا کې د الله تعالی جل شانو هغه تجلیات او طواف کوم نو هر قدم باندې به ما سره دا احساس و چې دا دیوالونه نه دي دا د الله تبارک وتعالی تجلیات او مرکز دې زه هغې نه تاویږم را تاویږم. نو د ما عزیزانو رمضان المبارک صرف دا نه ده چې ما او تا شپې او ورځې بس په ظاهره باندې په عبادت باندې تیر کو دا څه بې فایدې خو نه دي خو دې سره سره د نیکو خلکو مجلس کې ناستای هم شروع کو ورسره د هغې برکت به مونږ ته دا وي چې مونږ کې به اخلاص راشي او چې کله اخلاص راشي بیا مونږ کامیابي ده. اللہ پاک فرمائی خلق الموت والحیات اللہ پاک مرگ او جوندن پیدا کو صدا پارا لیبلوکم ایوکم احسن عملا دید پارا چی ستاسو امتحان واخلی سوک دے تاسو کے ایوکم احسن عملا بہترین پا اعتبار دا عمل سرا عمل پر اعتبار سره عمل پر لحاظ سره تاسو کې ټول بهترین څوک دی دلته داسې نو ویل لیبلوکم ایوکم اکثر عملا چې تاسو کې څوک زیات عمل والے بلکې احسن یې یاد کو نو نیکو اولیاء سره ناستی به دا برکت وي چې مونږ تاسو روزه کې به اخلاص پیدا شي او اخلاص سره معمولی قدر هو چې نیک عمل وي الله ته ډېر ورخوښ وي لکه صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین ته وګورئ سید الکونین صلی الله علیه وسلم صحبت او د هغوی سره ناسته یې موندلې ده د دوی یوې کجورې ثواب دونه زیات دی چې زموږ د احد هومره سونه هم د هغې مخای او دغه مقابله نشي کوی. الله پاک ته مونږ تاسو ته د رمضان المبارک برکات را نصیب کی د نیکو او د اولیاء مجلس ته الله پاک مونږ تاسو ته را نصیب کی او د هغوی برکات د مونږ تاسو ته الله تبارک وتعالی را نصیب فرمایي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.